उन नौजवानों का मिशन ये था कि शहीद की नमाज जनाजा होते ही भारतीय फौज के मोर्चों पर हमला कर दिया जाए। मौलाना बख्श गुलाम मोहम्मद नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए तैयार थे। उनके करीब टीपू मौजूद था। उसने नौजवानों की एक टुकड़ी को मजमा से अलग होते देखकर अपने ग्रुप को इशारा किया। उसके साथी यके बाद दीगरे शुमाल की समत में रवाना होने लगे। उनको मरकजी शायरा बंद करने की हिदायत की गई थी ताकि नमाज जनाजा के दौरान भारतीय फौज हमला न कर सके। और अब मैं उनसे मुखातिब हूँ जो अशफाक की राह पर चलने के लिए बेकरार हैं। सिकंदर ने दोनों हाथ बुलंद करते हुए कहा, हाथ उठाओ, कसम खाओ कि हम सब शहीद के रास्ते को अपनाएंगे। अगर वहाँ 1 लाख नफूस थे तो 2 लाख हाथ फजा में बुलंद होकर लहराने लगे। उस लम्हे अशफाक की मैयत के करीब चौकस खड़े मुजाहिदों ने हवाई फायरिंग शुरू कर दी। वो शहीद को आखिरी सलामी पेश कर रहे थे। हमारा शहीद सितारों से आगे की बात करता था। सिकंदर ने जोरदार लहजे में कहा, आज़ादी कश्मीर के लिए बेताबो बेकरार था। हर बार मोमिनों जैसी आन बान और शान के साथ दुश्मन पर बिजली बनकर गिरता था। चीते का जिगरा था इसका, अलामा इकबाल का शाहीन था वो। और अगर इशफाक बनना है तो आज़ादी कश्मीर के लिए अपने अंदर मजीद बेताबी और ज्यादा बेकरारी, मोमिनों जैसी अजमत पैदा करो। चीते के जिगर कर लो अपने, इकबाल के शाहीन बनकर करगसों को निकाल बाहर करो। सिकंदर अचानक ही मजबूत शानों से फिसल कर हजूम में डूब गया। नमाज जनाजा के लिए सफ़ें बनाई जाने लगी। 1 लाख से ज्यादा रोजादार अपने शहीद की आखिरी नमाज पढ़ने के लिए मुनज़्ज़म होने लगे। नूर मोहम्मद कलवाल, जावेद मीर, यासीन मलिक, आजम इनकलाबी, एहसन डार, साकी और ऐसे ही दूसरे अजीम कमांडर इस इंसानी सैलाब में मौजूद थे। सिकंदर को होश न था कि वो कहाँ है। वो चौथी या 5वीं सफ में था। ऐसे में जब नमाज जनाजा के लिए नियत बांधी जा रही थी, दाईं तरफ मौजूद शख्स ने उसको टोका दिया। नमाज जनाजा के बाद रुकने की इजाजत नहीं जनाब, आपको मेरे साथ चलना है। कहाँ? सिकंदर ने चौंक कर पूछा। अब्बासी कैंप। क्या? सिकंदर का रुआ रुआ खुशी से नाच उठा। अब्बासी कैंप का मतलब वाज़ेह था कि उसे नमाज जनाजा के फौरन बाद मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर की तरफ रवाना होना था। उसने दाईं तरफ वाले शख्स को बगौर देखा और फिर मुस्कुराने लगा। वो सैयद मोहम्मद सिबगतुल्लाह था, कैप्टन वाइन का खास आदमी। वही मुजाहिदीन के ग्रुपों को सरहद पार मुजफ्फराबाद और फिर अफगानिस्तान ले जाया करता था। मैं जा रहा हूँ ज़ूबी, सिकंदर ने वायरलेस पर कहा। उस वक्त उसका चेहरा दमक रहा था। सुए मंजिल रवानगी की धुन इस पर सवार थी और उसने आसिम की ये तजवीज़ मुस्तरद कर दी थी कि वो ज़ूबी से खुद जाकर मिल आए। कहाँ? दूसरी तरफ से स्पॉट सी आवाज़ सुनाई दी। उसमें पहली जैसी शोखी और खनक न थी। खूनी लकीर के उस पार, सिकंदर ने पुरजोश लहजे में कहा। अल्हम्दुलिल्लाह, ज़ूबी ने तवील सांस लेकर जवाब दिया। तब फिर अब तुमसे वही मुलाकात होगी। क्या मतलब? मतलब ये कि मैं भी जा रही हूँ, ज़ूबी ने जवाब में कहा। महाज़े जंग पर जख्मी होने वालों के इलाज मुआलजे के लिए खवातीन खूनी लकीर के उस पार खुसूसी ट्रेनिंग कर रही हैं। मैं भी एक ऐसे ही ग्रुप में शामिल हूँ और मुझे जुलस जाने वाले मुजाहिदीन के इलाज की तरबियत के लिए मुंतखब किया गया है, जिसका यहाँ कोई इंतजाम नहीं। शानदार ज़ूबी, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हम दोनों को इस एजाज के काबिल समझा। सिकंदर, ज़ूबी की आवाज में पहली मर्तबा हल्की सी लर्जिश महसूस होने लगी। और सुनो, मोनस और दिलावर दोनों को यासर ले गए हैं। अब न जाने उनसे कब मुलाकात होगी। ज़ूबी के लहजे में बड़ी हसरत थी। अब आप तमाम हजरात मेरी कमान में हैं। सिबगतुल्लाह ने बारोब अंदाज में उन्हें मुत्तला किया। अपने अपने इलाकों में आपकी जो पोजीशन थी वो खत्म, फिलहाल खत्म, लेकिन कंट्रोल लाइन उबूर करते ही आपकी वो पोजीशन फिर बहाल हो जाएगी और आप आज़ाद कश्मीर में मौजूद कश्मीरी यूनिट में चले जाएंगे। उसके बाद मैं दोबारा आम सा खादिम बन जाऊंगा। सिकंदर बेसाख्ता हंस पड़ा। यहाँ 1 दर्जन जांबाज मौजूद थे। उन्हें फिलफोर कंट्रोल लाइन पार कराने के अहकाम मिले थे, क्योंकि अब दुश्मन किसी भी वक्त उन्हें गिरफ्तार कर सकता था। सिबगतुल्लाह ने उन्हें इस मुबारक सफर की सारी तफसीलात तो नहीं बताई थी, लेकिन उन्हें इतना इल्म था कि उनको गांदरबल नहर से आगे उन पहाड़ों में तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी, जहां 2 चट्टानों के सिरे मिल जाने से गार सा बन गया है। एक अहम बात यह थी कि वो ये सफर बेसरो सामानी की हालत में नहीं कर रहे थे। मौसम की शिद्दतों से बचने के लिए उनके पास सारा सामान मौजूद था, जबकि राशन उन्हें आगे मिलने वाला था। असलिहा के नाम पर उनके साथ कुछ नहीं था। हिफाजत के लिए 4 मुजाहिदीन की ड्यूटी थी, लेकिन सिर्फ सिलसिला को तक। गांदरबल पावर हाउस के बाद उन्हें अपनी हिफाजत खुद करनी थी। ये इत्मीनान बहरहाल था कि कंट्रोल लाइन तक उन्हें मुजाहिदीन के ग्रुप मिलते रहेंगे। हिजबुल मुजाहिदीन का हर ग्रुप उनके लिए डाल बन सकता था। हजरात, नफल अदा कर लें, सिबगतुल्लाह ने ऐलान करने वाले अंदाज में कहा। तो वो सब नवाफिल की अदायगी के लिए उठ गए। एंड उसी वक्त टीपू एक मजाफाती इलाके के वायरलेस पर अहकाम जारी कर रहा था। सीज फायर,
اس نے مستحکم لہجے میں کہا 3 گھنٹے تک ہمارا گروپ کسی نوعیت کی کوئی کارروائی نہیں کرے گا، لیکن حملے کی صورت میں سیز فائر کے اس حکم پر عمل نہیں کیا جائے گا۔ ٹیپو کا یہ حکم جلد ہی ایک سرے سے دوسرے سرے تک پھیل گیا۔ اس کی سن گن کشمیر پولیس کو بھی ہو گئی۔ صرف 3 گھنٹے کے سیز فائر کا سنتے ہی پولیس والے خوشی سے ناچ اٹھے۔ کوئی حملے میں پہل نہ کرے، انسپیکٹر رام دیال نے زوردار لہجے میں کہا۔ جس کو سونا ہے سو جائے، 3 گھنٹوں تک سکون کی سانس لو۔ پھر اچانک ہی سری نگر میں سناٹا چھانے لگا، بندوقیں خاموش ہو گئیں، اسپتالوں کی طرف جانے والی ایمبولینس گاڑیوں کے سائرن بھی بند ہو گئے۔ یہ اچانک کیسی خاموشی امام صاحب؟ کسی نے مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد امام صاحب سے پوچھا۔ مجاہدین کا کوئی گروپ سری نگر سے بحفاظت نکلنا چاہتا ہوگا میاں، امام صاحب نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ عارضی جنگ بندی اسی لیے ہوئی ہوگی۔ اب عام طور سے ایسا ہی ہوتا ہے کہ کسی گروپ کے کنٹرول لائن کی طرف جانے سے قبل فائر بندی ہو جاتی ہے، اور جب گروپ سری نگر کی حدود سے نکل جاتا ہے تو جنگ دوبارہ شروع ہو جاتی ہے۔ مگر بھارتی فوج کنٹرول لائن پر بڑی سختی کر رہی ہے حضرت، ایک دوسرے شخص نے کہا۔ ابھی 30 مارچ کو وہاں 12 نوجوانوں کو شہید کیا گیا، پھر بھی کم از کم 1200 سرحد پار کر چکے ہوں گے، ایک اور نمازی نے کہا۔ میری اطلاع یہ ہے کہ کپواڑہ سیکٹر میں ایک درے کے قریب بھی 5 کشمیری شہید کیے گئے ہیں۔ شہادت تو اب زیور کی طرح سجتی جا رہی ہے کشمیر کے تن بدن پر میرے عزیز، امام صاحب بولے۔ بانڈی پورہ چوک کا واقعہ یاد ہے؟ عبداللہ دیوانی کے 15 سالہ بیٹے جہاں زیب کو کس طرح گولیوں سے چھلنی کیا گیا۔ بارامولہ میں 4 مسلمان محض اس جرم کی بنیاد پر شہید کیے گئے کہ وہ کمانڈر اشفاق مجید وانی کی لہد پر قرآن خوانی کے لیے آ رہے تھے۔ پھر بھی 3 اپریل کو کرفیو کے وقفے میں 2 لاکھ افراد نے شہید کی آخری آرام گاہ پر حاضری دی۔ یہ بالکل درست ہے، ایک اور شخص نے کہا۔ پولیس رپورٹ یہی ہے کہ 2 لاکھ افراد نے مزار شہداء پر حاضری دی تھی۔ ایک روشن پہلو یہ ہے کہ کنٹرول لائن کے قریب متعدد شہادتوں کے باوجود 1000 نوجوان برف پوش گھاٹیاں عبور کر کے آزاد کشمیر پہنچ چکے ہیں۔ تمہیں اس کی کیا خبر میاں؟ امام صاحب نے چونک کر اس شخص کی طرف دیکھا۔ میرے پاس 100% درست خبر ہے جناب، اس لیے کہ میں انٹیلیجنس میں کام کرتا ہوں۔ اوہ، کئی افراد کے چہروں کی رنگت اڑ گئی، لیکن آپ فکر نہ کریں، میں مسلمان اور کشمیری ہوں، جہاد کے کاج سے غداری کا سوچ بھی نہیں سکتا، مسجد میں بیٹھا ہوں لہٰذا جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اللہ تعالیٰ تمہیں حفظ و امان میں رکھے میاں۔ امام صاحب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، اور ان تمام مجاہدوں کو بھی جو کھلے عام برسرے پیکار ہیں، ان کو بھی جو چوری چھپے مجاہدین کی مدد کر رہے ہیں، آمین۔ مسجد گونج اٹھی، اور پھر ان کے لیے خصوصی دعا کی جانے لگی جو عسکری تربیت کے لیے کنٹرول لائن کی طرف رواں دواں تھے۔ سورا گاؤں کی طرف جانے والی سڑک پر ایک ماروتی تیزی سے نمودار ہوئی اور کوئے میہاؤن کے بائیں طرف دوڑنے لگی۔ اس کے پیچھے ایک اور گاڑی تھی، اور اس گاڑی سے قدرے فاصلے پر ایک پک اپ میں پولیس کی وردی پہنے ہوئے 4 افراد موجود تھے۔ ماروتی میں سکندر اور اس کے 4 ساتھی تھے، جبکہ درمیان والی گاڑی میں 7 افراد۔ پہاڑ کی چوٹی نظر آتے ہی صبغت اللہ نے گاڑی رکوا لی۔ ہم یہاں اتریں گے، اس نے بیزاری کے سے انداز میں کہا۔ اس کا اشارہ پاتے ہی سکندر اور دیگر مجاہد ماروتی سے اتر گئے۔ یہ کون سا راستہ ہے سید صاحب؟ سکندر نے پوچھا۔ شہید مقبول بٹ کا راستہ، صبغت اللہ نے سر فخر سے بلند کرتے ہوئے جواب دیا۔ اس راستے پر جانے والا آزاد کشمیر ضرور پہنچتا ہے، جلد یا بدیر۔ شاندار، سکندر کی آنکھیں چمکنے لگی۔ اسی لمحے دوسری گاڑی منصوبے کے عین مطابق زن سے آگے نکلی اور 1 فرلانگ دور رک گئی۔ انہیں یہاں پیدل سفر کرنا تھا۔ آزاد سرزمین تک یہ پیدل سفر طویل اور کٹھن ضرور تھا، ناممکن بہرحال نہیں۔ پک اپ ان کے قریب رک گئی۔ پولیس والے وردیاں اتار کر عام لباس پہننے لگے۔ کچھ دیر بعد ماروتی دوسری گاڑی اور پک اپ اپنے مسافروں کو اتار کر سری نگر کی طرف واپس جا رہی تھی۔ ہم سڑک چھوڑ کر باغات کے راستوں پر چلیں گے، صبغت اللہ نے کہا۔ ایک درخواست یہ ہے کہ اب کوئی بھی شخص بے ضرورت بات نہیں کرے گا، چوکس رہے گا اور میری تقلید کرے گا، بشرطے کہ میں کسی گڑھے یا کھائی میں نہ گر جاؤں۔ گڈ، گویا اس صورت میں تم ناقابل تقلید قرار پاؤ گے، سکندر نے ہنس کر پوچھا۔ 100% درست، اور اس کے بعد تم اس قافلے کے قائد بنو گے، لیکن مجھے راستہ معلوم نہیں۔ وقت اور ضرورت دونوں سب کچھ بتا دیتے ہیں برادر، قدم اٹھاؤ۔ نیل باغ گاؤں پہلی منزل ہے، اس کے ساتھ وہ 12 کے 12 سیب کے باغات میں داخل ہو گئے، جہاں ڈلانیں بھی تھیں اور نہریں بھی۔ دائیں طرف خطرناک کھائیاں تھیں، ندی نالے تھے اور غیر ہموار زمین۔ بعض نہریں خشک تھیں، لیکن نیل باغ کی نہر میں مولک پل کے قریب پانی موجود تھا جو چاندنی رات میں آئینے کی طرح چمک رہا تھا۔ وہ چلتے رہے۔ تیزی سے چلنے کے باعث ان کو ٹھنڈ نہیں لگ رہی تھی، لیکن وہ جانتے تھے کہ مزید آگے اس مہینے میں موسم اتنا بہتر نہیں ہوگا۔ وہ برف زاروں میں خوشگوار موسم کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔
मुबारक हो दोस्तों, वो आ रहे हैं। अशरफ डार ने अपने मखसूस लहजे में ऐलान किया। कैंप में खलबली सी मच गई। कौन कौन आ रहे हैं? एक मुजाहिद ने राइफल थपथपाते हुए पूछा। सिकंदर आजम और उनके साथी। अशरफ डार ने जवाब दिया। वो उस वक्त बच्चों की तरह खुश हो रहा था। इशफाक की शहादत के बाद गुमसुम रहने वाले कमांडर को इस तरह खुशो खुरम देखकर तकरीबन तमाम चेहरों पर मुस्कुराहट नाचने लगी। चांदमारी की मश्क मुअत्तल कर दी गई और मुजाहिदीन अशरफ डार के गिर्द जमा होने लगे। उनमें से कई सिकंदर से वाकिफ थे, ताहम बेशतर ने यह नाम पहले कभी नहीं सुना था। जो वाकिफ थे उनमें असद बुखारी यानी शमशेर खान भी था, रशीद त्राबी और अली मोहम्मद डार भी। शमशेर खान खुद अफगानिस्तान के संगलाख पहाड़ों में जिहाद की अमली तरबियत के बाद बर्फजारों में जिहाद की तरबियत हासिल कर रहा था। मकबूजा कश्मीर के लिए उन सब की रवानगी तय थी। रास्तों के लिए वो अशरफ डार से रहनुमाई हासिल करते थे, क्योंकि उनमें अशरफ डार ही वो वाहिद था जिसने 20-22 मरतबा मुख्तलिफ मकामात से कंट्रोल लाइन अबूर की थी। कब तक आएंगे वो लोग? 1-1.5 हफ्ता तो लग ही जाएगा। तब हम उससे नहीं मिल सकेंगे सिकंदर आजम से। फिक्र मत करो, कभी न कभी सब जरूर मिलेंगे एक दूसरे से। अशरफ ने हंसकर जवाब दिया। कश्मीर जन्नत नजीर में ना सही, जन्नतुल फिरदौस में तो मुलाकात जरूर होगी। वैसे सिकंदर इतना मशहूर कैसे हो गया अशरफ भाई? कराची से ताल्लुक रखने वाले एक नौजवान ने पूछा। सिर्फ इसलिए कि वो शोहरत से दूर भागता है, काम से काम रखता है, काम का पक्का धनी है। और एक और खास बात, उसे देखोगे तो यकीन नहीं आएगा कि यही वो सिकंदर है जिसकी तलाश में भारतीय फौज का पूरा एक डिवीजन लगा हुआ है। आपको भी देखकर यकीन नहीं आता कि भारतीय आपको अपने लिए मौत का देवता समझते हैं। शमशेर खान ने हंसकर कहा। वो अशरफ का बहुत बेतकल्लफ दोस्त था। वो मैदान जिहाद में भी एक दूसरे के रफीक थे और यहाँ तरबियत गाह में भी। ऐसे कई मौके आए जब दोनों ने अपनी अपनी जिंदगी खतरे में डालकर एक दूसरे की जान बचाई। इशफाक शमशेर खान की जिंदगी को अपनी जिंदगी से ज्यादा अहमियत समझता था और शमशेर खान अशरफ की जिंदगी को। असद बुखारी उर्फ शमशेर का कहना था कि जिहाद कश्मीर अशरफ डार की बोई हुई फसल है। वो बड़े फख्र से कहता था कि अशरफ और वो शाना बशाना पुश्त से पुश्त मिलाकर गासिबों के खिलाफ लड़ चुके हैं। शमशेर अब मकबूजा कश्मीर में अशरफ के शाना बशाना लड़ने का मुतमन्नी था और उसकी ख्वाहिश थी कि वो जम्मू के इलाकों में जिहाद कश्मीर के काफिले आगे बढ़ाने के लिए अशरफ का हाथ बटा सके। उन्होंने ये तय किया था कि वो वादी की बजाय जम्मू के इलाके को अपना मरकज बनाएंगे और फिर वादी की तरफ जम्मू में भारतीय फौज को सर छुपाने की जगह नहीं मिल सकेगी। शमशेर आमतौर से अशरफ को रात गए पहरे पर देखकर यही सोचता था कि ये शख्स जो अभी खौफे खुदा से अश्कबार था अब राह खुदा में पहरेदारी कर रहा है। तभी उसे वो हदीस याद आ जाती थी जो अशरफ की डायरी में सबसे ऊपर लिखी हुई थी। 2 आंखें ऐसी हैं जिनको दोज़ख की आग नहीं छुएगी। एक वो जो रात को खौफे खुदा से अश्कबार हुई और दूसरी वो जो राह खुदा में पहरा देते हुए रात गुजारी। साथी शमशेर को जब अशरफ डार की जुर्रतमंदी के किस्से सुनाते थे, शमशेर रश्क से उसका मुंह तकता रहता था। ये अशरफ डार ही था जिसने मोहम्मद एहसन डार को पुलिस की हिरासत से आजाद कराने के लिए 14 रातें नींद के बगैर काटी थी। जम्मू में फयाज की शहादत अशरफ डार के लिए बड़े दुख का बायस बनी थी और शायद यही वजह थी कि उसे जम्मू के महाज की बड़ी फिक्र थी। वो कहता था कि जम्मू में जिहाद की मशाल को फजूं तर्क करने के लिए अफरादी कुव्वत को तरबियत देना जरूरी है। सिकंदर के आने की खबर सुनकर अशरफ डार ने जिस रद्द-ए-अमल का इजहार किया था वो शमशेर के दिल में सिकंदर के लिए मोहब्बत के दिए जला गया। सिकंदर ने अभी तक अस्करी तरबियत क्यों नहीं ली थी ब्रदर? शमशेर खान ने पूछा। सिर्फ इसलिए कि वादी और खुसूसन श्रीनगर में सियासी शोबे को मुस्तहकम बनाया जा सके, अशरफ डार ने जवाब दिया। हम अब भी सिकंदर की इस तरह आमद के खिलाफ थे, लेकिन ये वाज़ेह हो गया था कि वो अब मजीद सब्र नहीं कर सकता। उसका दिल जिहाद के अस्करी शोबे में शमूलियत के लिए बेचैन है और हाल ही में ऐसी शहादतें मिली थी कि उसने सियासी शोबे में दिलचस्पी कम कर दी थी। चुनाचे उसके बारे में हतमी फैसला कर लिया गया कि उसे उसकी ख्वाहिश के मुताबिक अस्करी तरबियत दी जाएगी। शादी होगी सिकंदर की? नहीं, लेकिन शायद हम पहली बार महाजरत की जिंदगी में ये जश्न भी मना डालें। उसकी मंगेतरी भी इधर ही आ रही है इलाज मुआलजा की तरबियत के लिए और हमने तहैया कर लिया है कि मकबूजा इलाके में उनकी दोबारा वापसी से कबल यहीं कंट्रोल लाइन के करीब उनकी शादी कराएंगे। शानदार। शमशेर हंस पड़ा। फयाज की शहादत के बाद मुझे सबसे बड़ा नुकसान इशफाक मुजीद वानी की शहादत में उठाना पड़ा है शमशेर। अशरफ ने अचानक ही भारतीय इलाके की तरफ देखते हुए कहा। अब मेरी दुआ ये है कि सिकंदर बखैर व आफियत इस तरफ पहुंच जाए। तुम्हें अंदाजा नहीं कि जिहाद के लिए वो कितनी अहम शख्सियत का मालिक है। अस्करी तरबियत के बाद तो वो शोला जवाला बन जाएगा, भारतीय गासिबों के लिए मौत का हरकारा। फिर उसका अहम तरीन मिशन ये रहा है कि तमाम मुजाहिदीन इस तरह मुत्तहिद हो जाएं
کہ کوئی اختلاف باقی نہ رہے۔ اگر یہ مقصد اس نے حاصل کر لیا تو پھر فتح بہت قریب آ جائے گی، اتنی قریب کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اشرف ڈار یہ کہہ کر اپنی کلاشن کوف صاف کرنے لگا۔ شمشیر خان سوچنے لگا کہ شاید بھارتی حکومت کی بھی یہی کوشش ہے کہ جہادی تنظیمیں متحد نہ ہو سکیں۔ بس اب یہاں سے ٹولیاں فاصلہ رکھ کر سفر کریں گی۔ نیل باغ پہنچ کر صبغت اللہ نے نیا حکم جاری کیا، 4 ٹولیاں بنا لی جائیں۔ پہلے گروہ میں سکندر عالم اور میں شامل ہوں گے اور یہ ہراول دستہ قرار پائے گا۔ ہر ٹولی کا دوسری سے فاصلہ 1 فرلانگ سے کم نہیں رہے گا۔ اگر کوئی گروپ کسی مشکل سے دوچار ہو جائے تو وہ الو کی بولی کا خاص سگنل دے گا۔ جو الو ہے وہی یہ سگنل دے سکے گا برادر۔ مجاہد اشتیاق احمد نے ہنس کر کہا، مذاق نہیں۔ صبغت اللہ نے مسکرا کر خبردار کیا، ہر ٹولی میں ایک الو ضرور ہے، یہ مجھے معلوم ہے برادر، کم از کم میں نہیں۔ سکندر نے گھبرا کر کہا، اور میں بھی نہیں۔ عالم نے دونوں ہاتھ اٹھا دیے، لہٰذا الو میں بنوں گا وقتی طور پر۔ صبغت اللہ نے بڑی فیاضی سے جواب دیا تو مجاہدین کو ہنسی ضبط کرنی مشکل ہو گئی اور وہ کہہ لگانا چاہتے تھے، لیکن صبغت اللہ نے زیادہ زور سے بولنے پر بھی پابندی عائد کر رکھی تھی، لہٰذا سب منہ دبا کر رہ گئے۔ سکندر کی ٹولی نہر کے قریب سے گزر گئی تو مجاہد اشتیاق کی ٹولی نے سفر شروع کر دیا۔ اب وہ سری نگر سے کافی فاصلے پر پہنچ چکے تھے۔ انہیں وقت کا اچھی طرح اندازہ تھا، 3 گھنٹے گزر چکے تھے، سیز فائر ختم ہو چکا ہوگا، سکندر نے سوچا، اور اب ٹیپو اپنی کھچار سے نکل کر GPO حملہ کرنے والا ہوگا۔ جبا کے شمالی علاقے میں پہنچتے پہنچتے آسمان پر سفیدی نظر آنے لگی، اندھیرا کمزور پڑنے لگا۔ اب تک انہوں نے بہت سست رفتاری سے سفر کیا تھا، مگر اب وہ مرحلہ آ رہا تھا جب وہ تیز رفتاری دکھا سکتے تھے۔ انہیں اندازہ تھا گاندربل، بانڈی پورہ اور سہر پورہ سے گزر کر کنٹرول لائن تک پہنچنے میں کتنی دشواریاں ہیں۔ ہری پربت کے علاقے میں پہنچ کر انہوں نے ایک نہر نماندی عبور کی جس کا سرچشمہ ڈل جھیل تھی۔ اس جھیل کا پانی بہت سرد تھا، لیکن دوسری طرف پہنچنے کے لیے انہیں یہ سردی برداشت کرنی پڑی۔ لبلب بری ہوئی ندی سے نکل کر وہ سری نگر سورا روڈ پر پہنچ گئے۔ اب پہاڑوں کا سلسلہ سفر میں ان کا رہنما ثابت ہو رہا تھا۔ سیب کے باغات سے گزرتے ہوئے انہوں نے تھوڑا سا آرام کیا۔ اس دوران انہیں اندازہ ہو گیا کہ پچھلی ٹولیاں بھی معمول کے مطابق آرام ہی کر رہی ہیں۔ تیز رفتاری کے سفر کا منصوبہ اس وقت درا کا درا رہ گیا جب ڈلانے، کھائیاں اور ندی نالوں نے راستہ روکنا شروع کر دیا۔ ایک جگہ جب سکندر کو سگریٹ کی طلب ہوئی تو صبغت اللہ نے سگریٹ سلگانے سے روک دیا۔ نہیں، یہ عیاشی نہیں چلے گی جناب۔ صبغت اللہ کا لہجہ بے حد روکھا تھا۔ کھلے علاقے میں سگریٹ نوشی کی اجازت کا انگارہ ہماری چغلی کھا سکتا ہے۔ تلبل کو دائیں طرف رکھتے ہوئے یہ سفر جاری رہا اور پھر وہ ایک مولک پل کی مدد سے ایک اور ندی پار کر گئے۔ اچانک ہی انہیں ایک مسجد کے مینار نظر آنے لگے۔ مینار کا بالائی حصہ روشن تھا، کسی نے وہاں چراغ جلا رکھے تھے۔ تینوں آبادی کے قریب پہنچ کر رک گئے۔ سحری کا وقت شاید ختم ہونے والا ہے۔ صبغت اللہ نے دھیرے سے کہا، روزہ رکھو گے؟ نہیں، روزہ مت رکھو، ہم حالت سفر میں ہیں، خطرناک سفر ہے، روزہ قضا ہو سکتا ہے۔ کیوں بھائی عالم؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ ہم اپنے دین کی دی ہوئی سہولت کا استعمال کریں تو بہتر ہے، عالم نے جواب دیا۔ دینی اصول عمل کے لیے ہی ہیں۔ ماشاءاللہ۔ صبغت اللہ مسکرانے لگا، پھر فی الوقت یہیں بیٹھو، میں گاؤں کا ایک چکر لگا کر آتا ہوں۔ یہاں ایک اللہ کا بندہ ایسا ہے جو مجھے سری نگر کی تازہ ترین صورتحال بتا سکتا ہے۔ مجھے زیادہ دیر نہیں لگے گی، لیکن اگر سورج طلوع ہونے کے بعد بھی میں واپس نہ آؤں تو تم لوگ روانہ ہو جانا، اور تم سکندر، میرے بعد تم اس قافلے کے قائد ہوگے۔ اس سے قبل کہ سکندر کوئی احتجاج کرتا، صبغت اللہ ہرنوں کی طرح چھلانگیں لگاتا ہوا آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ کہاں ہے وہ؟ عاصم نے بڑی بے چینی سے پوچھا۔ آنے والا تلبل سے تعلق رکھتا تھا اور ٹھیک 9 بجے اس تک پہنچ چکا تھا۔ مہمان کا تعلق حزب المجاہدین کے مضافاتی گروپ سے تھا۔ وہ صبح سویرے تلبل سے شان کوٹ کے لیے روانہ ہو چکے تھے۔ مہمان نے جواب دیا، میں نے ہدایت کے مطابق برادر صبغت اللہ کو دستی بموں کا تھیلا اور 3 پستول فراہم کر دیے تھے، اور کھانا ایک پوٹلی میں گرما گرم چاول تیار رکھے تھے ان کے لیے۔ صبغت اللہ نے پوٹلی یہ کہہ کر واپس کر دی تھی کہ وزن زیادہ ہو جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ راشن کم پڑا تو آس ٹینگ سے مل جائے گا۔ آلس ٹینگ؟ عاصم نے ایک طویل سانس لی۔ یہی وہ مقام تھا جہاں سکندر کو ایک اجتماع میں شرکت کرنی تھی۔ یہ اجتماع ایسے بزرگوں کا تھا جن کی قدر و منزلت سے کشمیر اچھی طرح واقف تھے۔ اجتماع کا مقصد کشمیر کی صورتحال پر سیر حاصل بحث تھا۔ تمہیں علم ہے کہ وہ لوگ تمہارے علاقے سے بخیریت نکل گئے؟ 100%، مہمان نے جواب دیا۔ میں نے فوج کی نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی تھی اور انہیں شال کوٹ کا محفوظ ترین راستہ بتا دیا تھا۔ میں نے شال کوٹ تک ساتھ جانے کی پیشکش کی تھی جسے برادر صبغت اللہ نے مسترد کر دیا۔ میں نے اپنے جیالوں پر دامنے کوٹ تک گہری نظر رکھی تھی اور پھر سری نگر آ گیا۔ شکریہ احمد، بہت شکریہ۔ ایک خوشخبری مجھ سے سن لو،
तुम्हें तलबल में एरिया कमांडर बनाया जा रहा है। इस तरह कई और इलाके तुम्हारी जिम्मेदारी बन रहे हैं। अल्लाह मुझे सरफराज फरमाए। अहमद नामी मेहमान ने सर झुका दिया। आमीन सुम्मा आमीन। आसिम ने उसे गले लगा लिया। चारों टोलियों ने सूरज निकलने पर एक पहाड़ी गार में पड़ाव डाल दिया। सिकंदर उस वक्त तक गार में दाखिल नहीं हुआ जब तक बाकी 9 मुजाहिद भी वहां तक नहीं पहुंच गए। गार में सिकंदर को इल्म हुआ कि सिबगतुल्लाह ने जो लटका रखा है उसमें सेब नहीं बम है। वो गार में घोड़े बेचकर सो गए और जब आंख खुली तो सूरज चढ़ चुका था। उसकी किरणें घने दरख्तों को चीरती हुई बाहर से अंदर दाखिल हो रही थी। सिकंदर ने बाहर निकलकर देखा, दरख्तों के साये में आसपास जमी हुई बर्फ का रंग सफेद नहीं हल्का नीला लग रहा था। चारों तरफ से खुशबुएं आ रही थी। मौसम बहार की महक और मीठी मीठी खुशबू हर तरफ फैली हुई थी। तभी अचानक सिकंदर की नजर एक उल्टी और जली हुई गाड़ी पर पड़ी। दूर ही से लग रहा था कि ये पुलिस की गाड़ी है। उसने सिबगतुल्लाह को जगाया। पुलिस की गाड़ी बाहर मौजूद है ब्रादर, और तुम घोड़े बेच कर सो रहे हो। उसके लहजे में शोखी थी। पापा पुलिस की गाड़ी? सिबगतुल्लाह गहरी नींद से जागा था, लिहाजा पुलिस का नाम सुनकर उछल पड़ा। वो चंद लम्हे तक सिकंदर को घूरता रहा, लेकिन फिर उसकी सोई हुई आंखों में एक खास चमक पैदा होने लगी। उसने चमक कर पूछा, अगर पुलिस की गाड़ी बाहर वाकई मौजूद है तो फिर खाली और नाकारा होगी, वरना तुम मुझे बेदार करने से कबल उस पर 2-3 सेब जरूर दे मारते। सिबगतुल्लाह ने दस्ती बमों के बैग की तरफ इशारा करके कहा, वैसे मुझे ज्यादा बेखबर मत समझा करो। मैंने गार में दाखिल होने से पहले ही इस नाकारा गाड़ी को देख लिया था। खासी पुरानी लगती है, शायद मुजाहिदीन ने नजरे आतिश की होगी कभी। अच्छा चलो ठीक है, मान लिया तुम्हें कि तुम बहुत बाखबर शख्स हो। सिकंदर ने बड़े प्यार से कहा, लेकिन ए बाखबर शख्स, कंट्रोल लाइन तक हमारे आर्जी रहनुमा ये तो बता कि हम सफर कब दोबारा शुरू करेंगे। सूरज बादशाह के गुरूब होने के बाद सिबगतुल्लाह ने शाहाना अंदाज में कहा। अब वो टेक लगाकर बैठ चुका था। हम रात के राही हैं, मगर रात ही को क्यों, हम दिन और रात दोनों। किसी एतराज की गुंजाइश नहीं सिकंदर आजम। सिबगतुल्लाह अंगड़ाई लेकर बोला। कंट्रोल लाइन पार करने के लिए सिकंदर जत्थे को जिन उसूलों के तहत सफर करना है वो मुझे मालूम है। सिकंदर जत्था? हाँ, इस ग्रुप को तुम्हारा नाम दिया गया है बरादर अजीज। सिबगतुल्लाह उठ गया। उसका रुख राशन के थैले की तरफ था। बड़े खुश नसीब हो तुम मेरे भाई। ऐसे ग्रुप को सिर्फ उन लोगों का नाम दिया जाता है जो जिहाद में अहम तरीन किरदार अदा कर रहे हो, और मुझ जैसे बाखबर शख्स को तो ये भी मालूम है कि अफगानिस्तान के किसी महाज पर या महाज से जरा दूर सिकंदरी कैंप भी कायम हो चुका होगा जहां तुम तरबियत हासिल करोगे।